तारीख के सबसे बड़े जनाजे की तो फुटेजेस आप देख रहे हैं, लेकिन इसमें पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद सादत के साथ। मास्टर स्ट्रोक खेला है ईरान ने। आप इमेजिन करेंगे इन तकरीबात में इन्होंने किया क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा। जो वफद दाखिल हो रहा था ताजियत के लिए, जिस मुल्क का, उनकी जो कंट्रीब्यूशन थी अगेंस्ट यहूद, उन्होंने एग्जैक्ट वही कुरानी आयात उनकी एंट्री के टाइम चलाई हैं। इस वीडियो को हर मुसलमान, हर जीरो शख्स ज्यादा से ज्यादा शेयर करे कि तेहरान ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला है। इस सदी की सबसे बड़ी गलती ट्रंप और याहू से हुई, जिन्होंने ये सोचकर हमला किया कि ये इसको समझ बैठे कि डिक्टेटर बैठा आगे, कि 48 घंटे में ईरान की कौम सड़कों पर आ जाएगी और बगावत हो जाएगी। अब ट्रंप सर पकड़ के बैठा है कि ये जनाजा क्या है इस वक्त, और उसको ये तक कहना पड़ गया है कि हम चाहें तो इन सबको अभी खत्म कर दें। 2-3 करोड़ बंदा सड़कों पे है, मजाक नहीं है। इस वक्त पूरी दुनिया हैरान होकर तारीख का सबसे बड़ा, इससे बड़ा आज तक तारीख में कोई जनाजा नहीं था, जिसमें 100 से ज्यादा ममालिक के वफूद पहुंचे हुए हैं। करोड़ों लोग इस अजीम इज्तिमा में शामिल हैं। इस जनाजे में रिक्कत आमेज और हैरान कर देने वाले मनाजिर हैं जो स्क्रीन्स पर हैं। आज ट्रंप और याहू ये मंजर देखकर परेशान है। खुद ट्रंप कहते हैं कि अमेरिकन न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के सहाफ़ी से बात करते हुए कि मैं ईरानी अवाम को खामनाई के लिए इस तरह रोता देखकर हैरान हूँ। अगर हम चाहते तो इस जनाजे में मौजूद तमाम लोगों को निशाना बना सकते थे, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि फिर मुज़ाकरात के लिए कोई पार्टी बाकी नहीं रहेगी। मतलब इससे ज़्यादा बौखलाहट और क्या हो सकती है। और उन्होंने ये भी कहा कि भाई ट्रंप असल बॉस है और याहू को पता है कि बॉस कौन है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये इंसानी तारीख में तारीख लिखी गई है? आप कोई हिस्ट्री उठा के देख लें, जिनका मैं अब जिक्र करने जा रहा हूं, कि इंडियन स्टेट तमिलनाडु में साबका वजीर आला थे CN अनुदुराई। उनके जनाजे में 15 मिलियन, तकरीबन 1.5 करोड़ लोगों ने शिरकत की थी और वो तारीख का एक बड़ा जनाजा था। इसी तरह ईरान के बानी इनकलाब आयतुल्ला रूहुल्लाह खामनाई के जनाजे में 10.2 मिलियन और इजिप्ट के साबका सदर जमाल अब्दुल नसार के जनाजे में 7 मिलियन लोगों का हजूम था। लेकिन आज तेहरान की सरजमीन पर 20 मिलियन यानी 2 करोड़ से भी ज्यादा, 2 से 3 करोड़ अफराद का तकरीबन जनाजा है। तारीख गवाह है कि जिस मुस्लिम उम्मा को तोड़ने और अलग करने के लिए यहूद और नसारा ने सदियां खर्च की, करोड़ों डॉलर झोंक दिए, लेकिन आज वो इकट्ठे हैं और वो एक ऐसी चिंगारी अब भड़क उठी है जो काबू में नहीं आ रही। तो ये कोई आसान बात नहीं है। उस मास्टर स्ट्रोक की तरफ जिसका मैंने वीडियो के शुरू में जिक्र किया। जब मुख्तलिफ ममालिक के बैनुल अक़वामी वफूद ताजियत के लिए हॉल में दाखिल हो रहे थे, तो तेहरान में सरकारी सतह पर हर कौम के लिए कुरान पाक की अलग अलग और ख़ास आयत की तिलावत की जा रही थी। ये इंतखाब आम नहीं था। जिस तरह का वफद था उसी तरह की कुरानी आयत जो है वो उस टाइम चलाई जा रही थी, सुनाई जा रही थी तिलावत। अमेरिका और इसराइल के खिलाफ इस मौजूदा आलमी जंग के तनाजुर में हर मुल्क के किरदार का मुकम्मल सांचा था। अब ये देखिए कि पहली बार तारीख में सऊदी अरब का वफद वहां था। सऊदी अरब के वफद के सामने उनके लिए सूरह अल इमरान की आयत नंबर 13 पढ़ी गई। قد كان لكم آية في فئتين التقتا، जिसका मफहूम साफ था कि मैदान बदर में 2 ग्रोह आपस में भिड़ गए थे। एक अल्लाह की राह में लड़ रहा था और दूसरा काफिर था, यानी बट गए थे और आपस में लड़ना शुरू कर दिया था। ईरान ने इस कुरानी कोड से सऊदी अरब के किरदार को उनके सामने ला के रखा कि जब हम कुफर के सामने लड़ रहे थे तो तुम क्या कर रहे थे। फिर आया तुर्की का वफ्द, हाल में दाखिल हुआ
تو ان کے لیے سورہ النساء کی آیت نمبر 95 وہ گونجی. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم جس کا صاف مطلب تھا کہ جو لوگ اپنے مال اور جانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اللہ نے ان کو بیٹھنے والوں پر فضیلت اور بڑا درجہ عطا کیا. یہ ترکی کی کھوکھلی مذمتوں اور زبانی بیانات کی طرف اشارہ تھا کہ آپ ویسے تو بہت بولے لیکن آئے نہیں. اس سفارتی قرآنی پیغام میں پاکستان کو بڑا پیارا میسج دیا گیا. پاکستان کی تمام لیڈرشپ جس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، پریزیڈنٹ، پھر بلاول بھٹو اور بھی جتنا ڈیلیگیشن تھا، ایک بڑا ڈیلیگیشن تھا، وہ سارا ڈیلیگیشن یہ آپ تصویر پر دیکھ سکتے ہیں. اور ان کا بڑا کلیدی کردار رہا ہے، اسپیشلی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا رول اس پوری جنگ میں ایران کے لیے مثبت ترین تھا. اور اس نے تا حیات، بلکہ جب تک دنیا قائم ہے، پاکستان اور ایران کو بالکل سگے بھائیوں کی طرح باندھ دیے. تو جب پاکستانی وفد آگے بڑھا تو سورہ الاسراء کی آیت نمبر 80 کی تلاوت کی گئی. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي، جس کا مفہوم ہے کہ اے میرے رب مجھے جہاں بھی لے جا سچائی کے ساتھ لے جا، جہاں سے نکال سچائی کے ساتھ نکال، اور اپنی طرف سے ایک مددگار قوت میرے لیے کھڑی کر دے. موجودہ علاقائی حالات میں پاکستان وہ مددگار قوت تھی، اور یہاں ایران کا وفد آیت اللہ خامنائی اور ان کی فیملی کے شہداء کے تابوت پڑے ہیں، اور ان کے سامنے جب وہ وفد داخل ہو رہا ہے تعزیت کے لیے تو وہ یہ آیت جو ہے اس کی تلاوت چلا رہے ہیں اور مددگار قوت پاکستان کو قرار دے رہے ہیں. تو اب آپ خود سوچیں کہ ان کی نظر میں پاکستان کی کیا ویلیو ہوگی. اور یہاں پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاکستان کی فورسز زندہ باد، پاکستان کی قوم زندہ باد. یہ سب سے حیران کن اور سب سے فخر کا مقام ہے پاکستان کے لیے. آپ کو پتہ ہے سب سے چونکا دینے والی آیت قطر کے وفد کے سامنے پڑی گئی، جہاں سورہ الفتح کی آیت نمبر 1 تلاوت ہوئی. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا، جس کا مطلب ہے کہ بے شک ہم نے آپ کے لیے ایک روشن اور کھلی فتح کا راستہ ہموار کر دیا ہے. یہ قطر کے اس سفارتی کردار کو یاد کروانا تھا جو اس جنگ میں صہیونی عزائم کے خلاف ایک اہم جو ہے وہ دیوار بنا ہوا تھا. یہاں تک کہ جب انڈیا کا وفد ہال میں پہنچا تو ان کے لیے سورہ ال عمران کی آیت نمبر 173 پڑھی گئی. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، جس کا مفہوم ہے کہ جب لوگوں نے ان سے کہا کہ تمہارے دشمن تمہارے خلاف متحد ہو چکے ہیں، ان سے ڈرو، تو ان کا ایمان اور مضبوط ہو گیا اور انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے. یہ اس بات کا کھلا اعلان ہے کہ دنیا کی کوئی بھی مادی یا فوجی طاقت مل کر بھی حق کی آواز نہیں دبا سکتی. ایران کا یہ انداز پوری دنیا کے سامنے یہ ثابت کرتا ہے کہ جب اللہ کے پیغام اور سنت پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی دیوی تمام تعلیمات کی شجاعت پر مبنی ہو تو دنیا کے کسی بڑے ظالم کو کوئی
یہودی طاقت مات نہیں دے سکتی. آخر میں اتنی دعا کروں گا کہ اللہ پاک شہداء کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ایران جیسی طاقت ہر مسلم نیشن کو دے، اور پاکستان جیسا مثبت مددگار کردار ادا کرنے کی توفیق بھی سب کو دے. آمین.